अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करें। नूर मुकद्दम केस के अंदर दो बहुत ही अहम बातें मैं आपके साथ करना चाहता हूँ, जो कि एक परेशान कर देने वाली बातें हैं, क्योंकि ये केस पीछे जा रहा है यूट्यूब से भी, ट्विटर से भी, टीवी से भी, हर चीज़ से। और जो मामला ज़रा इमेजिन करें कि जो माँ बाप पे गुजर रहे हैं नूर मुकद्दम के, उन पेरेंट्स पे जो बीत रही है कि 8:45 बजे उनके वालिद जो थे आज अदालत में थे, 9 बजे पेशी का टाइम था, 15 मिनट वो पहले आ गए। तो ज़रा एक सेकंड के लिए इमेजिन कीजिएगा कि उनकी क्या सिचुएशन, क्या हालत होगी कि उनको बार बार अदालत जाना पड़ेगा अगर 3 साल तक ये केस चलता रहा, 4 साल तक चलता रहा। तो वो बेटी के लिए, इंसाफ के लिए वो इसी तरह चक्कर लगाते रहेंगे, गर्मी सर्दी जो भी मौसम होगा। एक तो बेटी जाती, कितनी तकलीफ़ होती है, कितना दर्दनाक मामला, और फिर इस तरीके से अदालतों के चक्कर इंसाफ लेने के लिए कि मुझे इंसाफ दे दो प्लीज़, ठीक है। तो ये बड़ा दुख वाला मामला होता है। और दूसरी तरफ जो है वो क्या हो रहा है, ये नूर मुकद्दम के वालिद पे बात करते हैं कि वो उनके कुछ बयान सामने आए, लेकिन जो असल चीज़ है वो एक डॉक्टर वामिक इंटरव्यू देने आ गए। किसको? एक यूट्यूबर को। जिस तरह मैं एक यूट्यूबर हूँ, एक फयाज नामी कोई रिपोर्टर हैं, उनको उन्होंने इंटरव्यू दे दिया। अब बात यह है कि मैं उस्मान मिर्ज़ा के केस में 7-8 लोग थे, उनमें से कोई एक बंदा आए मुझे कि अपने यूट्यूब पे मेरे वीडियो लो, तुम्हारी वीडियो चलेगी, मैं वीडियो उसकी बना लूँ। लेकिन ये क्या सही है? आप ज़रा इंसाफ से बात करें, क्योंकि मुल्ज़िम है। पहली बात तो एक मोरल सही होती है, एक रूल के लिहाज से, कानूनी लिहाज से, दोनों तरीके से ये बात ठीक नहीं है कि एक बंदा जिसका मुल्ज़िम है, कॉमन सेंस से भी सोच ले बंदा, वो जिसका केस चल रहा है, वो जेल में था एक दिन पहले, उसकी ज़मानत पे रिहाई होती है। और ज़मानत की जो बात होती है ना, ज़मानत का लफ्ज़ क्या मतलब क्या है? ज़मानत कि हम जो ज़मानत देता है वो ज़ामन होता है कि ये बाहर जाके भी वैसे ही रहेगा, कोई चवल नहीं मारेगा, साफ सी बात है। तो ज़मानत पे आके अपने केस पे सफाइयाँ या स्टेटमेंट नहीं देनी होती, इंटरव्यू नहीं देने होते। इस तरह कहाँ होता है? कहीं पे भी नहीं होता। स्टेटमेंट्स, इंटरव्यूज़, अपने केस पे आप आके सफाइयाँ नहीं पेश कर सकते। आपने अदालत में बताना जो बताना है कि आपका केस चल रहा है। हम तो यहाँ पे एज अ माशरा बात करेंगे या रिपोर्टिंग करेंगे या कुछ भी करेंगे, लेकिन जो मुल्ज़िम है वो नहीं ये बात कर सकता। ये वही बात है जिस तरह सानिया सतार आ गई थी और आके, तो वो बेशक मुल्ज़िम नहीं थी, लेकिन सफाइयाँ पेश करना शुरू हो गई थी कि ज़ाहिर फैमिली के जो मैं जानती हूँ 40 साल थे, जाकर और उसकी बेगम जो थी असमत आदम खोर, वो बहुत अच्छे लोग हैं, आदम जी सॉरी। तो ये वो सानिया सतार थी, यहाँ पे वो खुद ही मुल्ज़िम जो था, जो नामजद है, नामजद मुल्ज़िम है। अब आप उसको माने ना माने, वो अदालत फ़ैसला करेगी, वो अदालत फ़ैसला करेगी उनकी नीयत का क्या मामला था या वो किस हिसाब से गए थे। अगर वो बेकसूर होंगे वो छूट जाएंगे, क्योंकि अदालत तो दलाइल सुन के, सबूत देख के फ़ैसला करेगी। लेकिन अपनी सफाई में कभी कोई ऐसा हो सकता है कि एक चोर, फ़र्ज़ करें, लेट्स सपोज एक चोर चोरी करके आके अपनी सफाई में मानेगा कि मैंने चोरी की, वो तो ज़हरी बात है, रद्दोबदल करेगा। और बयान भी जब उसने दिया, अगर उसको देखा जाए तो उसने कई चीज़ें छुपा दी, कई चीज़ें दबा दी और अपनी मकसद का, अपनी मर्ज़ी का बयान दे दिया। तो ये बयान नहीं होता कि आप अपनी आगे सफाई कर जो, पूंजा फेर जो आके। तो उसके नतीजे में मैं आपसे बयान भी डिस्कस करता हूँ और मैं आपको बताऊँ, वो फयाज ने जिसने वो लगाई थी वो वीडियो डिलीट कर दी। तो भाई ऐसा काम करोगे ना जो बाद में आपको डिलीट करना पड़े और आपको पछताना पड़े कि मतलब आप मुल्ज़िम की चेहरा सामने लेके आ रहे हो। सानिया सतार से कम तो मामला ये नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो ऑब्वियस ही बात है। आप कहें कि जी मैं उनकी साइड पेश कर रहा हूँ, उनकी साइड उन्होंने अदालत में पेश करनी है। मुझे बड़ी गुस्सा चढ़ता है इस तरह की चीज़ पे। और अगर आप कहें कि भाई उनकी साइड पेश कर रहा हूँ, तो मुझे बताएं वो अपनी साइड में गलत बोलेंगे, वो सही बोलेंगे, वो अपनी तारीफ ही करके जाएंगे, गुण गा के जाएंगे कि हम तो बहुत शरीफ हैं। अब इसमें कुछ 4 उनकी गलतियाँ मैंने पकड़ी हैं, वो आपके साथ शेयर करता हूँ। उन्होंने जो उनकी ज़बानी बात है, जो उस डॉक्टर के, वो जो पकड़ा गया है और रिहा हुआ है ज़मानत पे, जो इंटरव्यू देता फिर रहा है, उसकी भी ज़बानी मैं बात बताऊंगा और आप में से जो अकल वाला होगा वो खुद समझ जाएगा। लेकिन पहले मैं आपको एक बड़ी ज़रूरी बात बताऊँ कि आपको याद होना चाहिए कि नूर मुकद्दम केस में जो बातें सामने आई, उसमें एक बात ये थी कि जाकर और ज़ाहिर दोनों प्यो पुत्र और असमत आदम जी वो राब्तों में रहे थे लोगों के साथ और वकीलों को भी फ़ोन करते रहे थे। और उसमें जो सबसे ज़रूरी बात थी वो ये थी कि वो कह रहे थे फ़ोन करके कि डकैती का रंग दो, ये बात याद रखें। और दूसरा ये कि अब इसको किस तरीके से समेटे मामले को, क्योंकि उनको पता लग चुका था मर्डर हो गया। ये बात ज़हन में रखें। उन्होंने वकीलों को भी फ़ोन किया। अब ज़रा अगली बात पे हैं कि ये जो डॉक्टर है ये कहता है मेरी 8 बजे ड्यूटी शुरू होती है वहाँ पे पागल खाने में, वो थेरेपी वर्क्स में, और मैं वहाँ पे था ना 7:15 चला गया क्योंकि मुझे बुला लिया गया
क्योंकि मैं मेडिकल ऑफिसर हूँ, वहाँ पे कोई था ही नहीं, वहाँ पे छुट्टी थी शायद। तो जब मैं गया तो मैंने अपनी टीम तैयार की, हमें फ़ोन आया था ताहिर साहब को, जाकर साहब का कि बेटा नशे से आउट हो गया, तो जाके संभालो, थेरेपी वर्क्स ले आओ। तो हमारा काम ये होता है कि जो अमीरों के बच्चे नशे करके आउट हो जाते हैं तो हम उनको जाके फिर लाते हैं, फिर ला के फीडर पर लाते हैं। इस तरह की कोई चीज़ होगी, मतलब वो ये कहना चाह रहा था। तो वो कहता मैंने टीम तैयार की, और टीम के अंदर कौन कौन था, एक मैं जो ज़रूरी चीज़ है, एक तो अमजद था जो कि ज़ख्मी हुआ बाद में, मैंने एक नर्स लिया, एक जो सिक्योरिटी गार्ड लिया, और एक वकील लिया दिलीप कुमार। 5 बंदों की टीम तैयार की, और जो दिलीप कुमार है वो वकील है, और लेके इनको चला गया। अब सबसे ज़रूरी सवाल यहीं पे रोक के उन्होंने बयान किया, हम उन पे सवाल तो कर सकते हैं एज अ माशरा, जब आप वो आके एज अ मुल्ज़िम इंटरव्यू दे सकते हैं कि भाई मुझे ये बताएं कि आप वकील साथ ले गए एक थेरेपी के पेशेंट को संभालने के लिए। वो वकील क्या था, वो कोई इंजेक्शन था वकील जिसने जाके टीका लगना था जाके और उसमें बेहोश हो जाना था? मतलब आप अपने साथ टीका लेके नहीं गए, साफ लफ्ज़ों में टीका इंजेक्शन कोई ऐसी दवाई लेके नहीं गए जो उसको लगाएं और जाके वो उसको सेडेट कर दे, या मतलब सादे लफ्ज़ों में बेहोश कर दे, अदमो थोड़ा सा कर दे, उसकी होश चली जाए। कहने का मकसद ये है कि एक बंदा नशे में और कंट्रोल नहीं हो रहा तो उसके लिए कोई टीका लेके जाते हैं, साथ क्यों नहीं लेके जाते? कॉमन सेंस का एक आम बंदे को भी, मैं सादे लफ्ज़ों में इसलिए बात कर रहा हूँ ताकि हर बंदा समझ सके कि जब इस तरह की कोई टीम जाती है तो वो अपने साथ कोई दवाई लेके जाती है, और वो दवाई की जगह वकील ले गए। अब ज़रा वापस आएँ, ये उनका बयान है कि असमत आदम जो भी आदम जी, वो और उसके जो बंदा है वो फ़ोन करते फिर रहे थे, जो कॉल रिकॉर्ड्स आए हैं पहले भी बाद में भी, कि बचाओ जाके पुत्र काम पा बैठा, ठीक है। और फिर वकीलों को भी फ़ोन किया कि डकैती का रंग दे दो। अब मुझे बताएं कि कभी कोई थेरेपी वर्क्स वाले जो थे हर दफ़ा जब किसी के घर जाते हैं तो वकील लेके जाते हैं? ये बड़ा ज़रूरी चीज़ है। ये उसने बयान दिए, हम सिर्फ उसके बयान को पकड़ के आगे दे रहे हैं, जो कि इंटरव्यू दे के बैठा है वो फ़याज़ महमूद नाम है शायद उसका, वो जर्नलिस्ट का, ये रिपोर्टर है मेरे ख्याल, फ़याज़ महमूद नाम है। तो उसने इंटरव्यू ले लिया, गलत किया ना, जो गलत है वो गलत है, वो ऐसे अच्छी रिपोर्टिंग करता है वो एक अलग चीज़ है, लेकिन ऐसे बंदे का इंटरव्यू लेना गलत है, टोटली गलत है। कि मतलब हुण कल नूं ज़ाकर बाहर आ जाए जमानत लैके, लेट्स सपोज करो ना, ज़ाकर जाफर जो है, ज़ाहिर जाफर का अब्बू हैं, जिसको बड़ी परेशानी पड़ी हुई थी कि बड़ी ईद मनाने गए थे और पुत्र ने काम डाल दिया, वो कल को ज़मानत लेकर आ जाए और मैं उसका इधर साथ बैठा के इंटरव्यू ले लूँ, ज़ाकर साहब आप बताएं, और ज़ाकर साहब अपने सारे पूंजे फेर के जाएँ तो लाख बंदा व्यू दे दे और लाख में से 10,000 बंदा ज़ाकर की सिंपथी में चले जाए कि हाँ वाकई ज़ाकर बेचारे का कोई कसूर नहीं। क्योंकि ये होता है, मैंने कमेंट्स पढ़े थे नीचे उस इंटरव्यू के, तो 20-30% लोग जो उनसे ये कह रहे थे उस कमेंट्स में कि यार ये थेरेपी वाले तो शरीफ है, इनका क्या कसूर है, ये तो फंस गए। वो जब आप बात करेंगे तो लोगों पे असर पड़ेगा। तो इसलिए मुल्ज़िम का काम नहीं है जब केस अदालत में चल रहा है वो आके अपने गुण गाना शुरू कर दे। खैर ये क्या था, मैं गया अपनी टीम को लेके, वहाँ पहुँचे तो हम जब पहुँचे तो वहाँ पे बाहर ताले लगे हुए थे, चौकीदार दरवाज़ा खोला तो अंदर भी ताले लगे हुए थे। ऊपर जाने का कहा कैसे जाएँ, तो वो खान सामा कहता मैं तो नहीं जाना। अच्छा सब पता था, उन्हें मर्डर हो चुका था, हर चीज़ हो चुकी थी, चौकीदार भी नीचे खड़ा है। और फिर कहता वहाँ पे ज़ाहिर के 3 दोस्त खड़े थे, वो 3 दोस्त आज तक सामने नहीं आए, पता नहीं केड़े 3 दोस्त। मतलब पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की है, मे भी चलान में पेश करें, लेकिन उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई। अच्छा अगर मौके से पकड़ना था थेरेपी वर्क्स को कि ये मौके पे मौजूद थे, तो वो 3 दोस्त भी मौजूद थे, उसकी समझ नहीं आई। खैर ये मैं तो जो बात है वो बताता जाऊँगा, बाप ने खुद सोचना। उसके बाद वो कहता जी, जब जो था ना हम दोस्तों से पूछा कि ज़ाहिर क्या कर रहा है, तो वो कहता जी वो हमारी एक दोस्त भी गायब है, हम उससे पूछ रहे हैं वो कुछ बताता नहीं है। खैर हमने ये बात की तो ना मैंने कहा कि सीढ़ी लगा के चढ़ जाते हैं, तो ये घंटा गुजर गया। अच्छा इन चक्करों में घंटा गुजर गया, ऊपर काम वो ज़ाहिर साहब डाल रहे हैं, मतलब साहब लगाएं इनकॉम्पिटेंसी के ये चेक करें, ये वकील लेके गए हैं, टीका लेके नहीं गए, कुछ मामला है नहीं, साथ वालों सीढ़ी लगा के ऊपर चढ़े। और फिर कहता है जी कि जो हम 4 बंदे ऊपर चढ़े उसमें दिलीप कुमार भी थे मेरे से ऊपर। मुझे बताएं वकील का ऊपर जाने का क्या मकसद था? वकील ने ऊपर जाके उससे कोई स्टाम्प साइन कराना था? मतलब ये कॉमन सेंस की बात है। खैर वो ऊपर गए, ऊपर जाके देखा तो वो जो था फिर दरवाजे का मसला था। फिर वो जब सेन से अंदर गए खिड़की से खोल के, तो अंदर जाने के बाद मेरे से आगे 2 बंदे गए, तो जब मैं जाने लगा तो वो एक वापस आ गए, उसने मुझे दिखा दिया क्योंकि अंदर जो था वो उसने बंदूक पकड़ी हुई थी, वो ज़ाहिर जाफ़र बंदूक पकड़ के बैठा था आजो पे हैं। हम वापस भागने लगे तो पता लगा कि जी वो उसने जो था अमजद है, उसने उसके साथ दलेरी दिखाई है, लड़ाई की है और उसने उसको बंदूक खींच ली है। उतनी देर में उसने ज़ाहिर ने उसको छुरी फेर दी है, गर्दन पे भी मारी है, पेट पे भी मारी है।
تو خیر ہم جو تھا اس کے واپس گئے، پکڑا جا کے اسے، کیونکہ امجد نے اسے زخمی حالت میں، امجد بڑا دلیر تھا، وہ سپر مین، اس نے جو تھا نا وہ زخمی حالت میں ظاہر کو جفا ڈال لیا پیچھے سے اور پکڑ لیا، یہ ان کے مطابق، اور وہ پکڑ کے اسے کھڑا تھا تو ہم نے جا کے ظاہر کو پکڑا، اسے لٹایا. میں سمری بات کر رہا ہوں، اسے لٹا کے تو ہم نے جو تھا نا وہاں کوئی چیز نہیں تھی تو چادروں کے ساتھ اسے باندھا. اب سوال میرے سے یہ تھیراپی ورک کس چیز کی، یہ انگریزی پاگل خانہ بنایا ہوا ہے کہ ان کے پاس ٹیکا نہیں تھا. پھر ایک اور بات میں مس کر گیا، کہتے ہیں جی ہم جب اوپر چھت پہ چڑھ رہے تھے تو ہمیں ڈر تھا، ہمارے وہ موبائل فون ہے بڑی بڑی زبردست اسکرینوں والے ہیں، اندر چیزیں بھی کافی پڑی ہوئی ہیں، تو وہ ٹوٹ نہ جائے تو ہم سارے اپنے موبائل نیچے رکھ کے، واہ موبائل نیچے رکھ کے چلے گئے چوکی داروں کے پاس، ہمارے پاس موبائل نہیں تھے. اچھا تو ٹھیک ہے، آپ ایک پکڑنے جا رہے ہو ایک ایسے پیشنٹ کو جو کہ آپ دیکھ رہے ہیں کرائم سین بھی بن چکا ہے. خیر کرائم سین تو آپ کو نہیں پتا، بڑے آپ معصوم ہیں، لیکن وہاں پہ ایسا ماحول کریٹ ہے، وکیل بھی لے آئے، سب کچھ ہو گیا. آپ اپنے ساتھ وہ فرسٹ ایڈ باکس نہیں لے کے گئے، باکس کہ جس کے اندر وہ انجیکشن ہوتے. مطلب یہ سوال ادھر سے آگے جانا ہی نہیں چاہیے، اس بات سے آگے جانا نہیں چاہیے کہ آپ کے پاس کوئی سامان نہیں ہوتا، جب آپ کسی کوئی چیز نہیں ہوتی، وہ باندھنے کے لیے بھی کوئی چیز نہیں ہوتی، کوئی ہینڈ کفس کچھ بھی نہیں ہوتا، آپ نے وہاں سے چادریں پکڑ کے باندھا، ٹیکے بھی نہیں تھے. چلیں یا پھر کلیئر کر دیں وہ کدھر سے وہ چیزیں، چلیں آپ نے باندھ لیے. اس کے بعد جی اسے ملزم صاحب بڑے اچھے طریقے سے ان سے بات کر رہے تھے کہ آپ پانی بھی پلا دو. پھر اسے پوچھا نیچے کہاں سے جانا ہے، وہ نیچے آئے. ملزم کے بارے میں بتا رہا ہے کہ بڑا ہوش میں تھا. اچھا وہ کہتا ہے ہم اپنا بیان نہیں بدلیں گے، لیکن جب اس سے پوچھا گیا کہ بھائی آپ وہ جا کے تو وہاں پہ میڈیکل رپورٹ کیوں غلط لکھوائی، اس میں یہ کیوں کہا کہ حادثہ ہو گیا، تو آپ، اور سب سے مزیدار بات، انٹرسٹنگ بات، کہ دلیپ کمار جو وکیل ہے وہ امجد کو لے کے زخمی حالت میں گیا ہاسپٹل، وکیل لے کے گیا، اور وکیل جب لے کے جائے پھر تو مسئلہ ہی کوئی نہیں رہتا، وکیل جا کے سارے معاملے ہینڈل کر لیتا ہے، اور وکیل ساتھ ہے، اور وہاں جا کے گپ ماری کہ ہم جو تھا نا وہ ٹریفک حادثے میں ہو گئے، زخمی تو پٹی شٹی کر دو. اور پھر ان کے مطابق جب یہ سارا معاملہ ہو رہا تھا، میں چھت پہ باہر آیا، وہ امجد کو لے کے نیچے آ رہے تھے، اور میں نے ٹیرس پہ آ کے نیچے دیکھا تو 10-12 لوگ اکٹھے تھے، 8-10 دوست تھے شاید ظاہر کے، پہلے 3 تھے پھر 8-10 ہو گئے، وہ پتہ نہیں 8-10 لوگ کون تھے، وہ کہاں گئے، وہ انویسٹیگیشن میں کہاں ہیں. میں نے ان کو کہا پولیس کو بلاؤ، حالانکہ جو ابھی تک کی تفتیش ہے کہ وہ ہمسایوں نے فون کیا تھا. بہرحال چلو انہوں نے مان لیا، یہ انہوں نے کہا جی ہم مان لیتے ہیں، وہ پولیس کو بلاؤ. پولیس آ گئی، پولیس کے آنے تک ہم نے اسے باندھ کے رکھا، پکڑ کے رکھا. ہمارے پاس کوئی چیز نہیں تھی، کوئی ٹیکا نہیں تھا، کوئی رسی نہیں تھی، کوئی ہینڈ کفس نہیں تھے. ہم وہاں پہ گئے تھے وکیل کو لے کے، مطلب کوئی سامان نہیں لے کے گئے، وکیل لے کے گئے تھے. اور وہ پولیس آ گئی اور وہ اسے لے گئی، اور ہمارا کوئی قصور نہیں. تو جب پوچھا جی کہ وہ پھر جھوٹ کیوں بولا گیا ہے وہاں پہ، تو کہتے ہیں اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا، یہ امجد کا معاملہ، دلیپ کمار کا معاملہ. تو پھر تم کیا کرنے آئے؟ میں اپنی کلیئرنس دینے آئے. تو یہ میں آپ کو بتا دوں، یہ قانوناً جو تھا نا، ایک ملزم جس کا کیس چل رہا ہے اور ضمانت پہ رہا کیا ہے کچھ دن کے لیے، دوبارہ بلا سکتی ہے عدالت، وہ آ کے اپنی صفائی ٹی وی پہ نہیں دے سکتا یا انٹرویو میں نہیں دے سکتا. تو اسی لیے وہ انٹرویو یوٹیوب پہ جو تھا وہ ڈیلیٹ کر دیا جس نے کیا تھا، ٹھیک ہے، جس نے بہت عقل بندی دکھائی تھی انٹرویو کرنے کی. تو یہ اسی طرح ثانیہ ستارہ والا شوشا، اگر آپ مانیں یا نہ مانیں، یہ کیس کو چیزیں خراب کرتی ہیں. اور یہی چیزیں تھیں جس پہ لوگوں کو ڈر لگتا ہے کہ ضمانت ہو جائے گی تو لوگ باہر آ کے اپنے معاملے ٹھیک کریں گے، اپنی صفائیاں کریں گے، اپنی چیزیں کور کریں گے. اسی طریقے سے نور مقدم کے پیرنٹس کو بھی دھمکیوں کی ٹینشن تھی اور جان کی ٹینشن تھی، اور یہی ان کو ڈر تھا کہ کیس لٹکتا جائے گا. آج اگر اس بیس پہ یہ باہر آئے ہیں، اسی گراؤنڈ پہ، وہ ظاہر کہ جو اما ابا ذاکر اور آدم جی، وہ کہہ سکتے ہیں جی ان کو چھوڑ دیا ہمیں بھی جانے دو، یہ بات کریں گے، اور اس بات پہ وہ بھی باہر آ جائیں گے ضمانت لے کے. اسی لیے آج جو ہائی کورٹ میں پیشی تھی اس میں عدالت نے استفسار کیا کہ بھائی یہ جو تھا ان کو چھوڑا گیا جس جج کی طرف سے، اور جو پچھلا عصمت آدم جی اور ظاہر جعفر کا جو ذاکر جعفر کا جو جن کو جج نے ضمانت مسرت کی تھی، یہ دونوں ایک ہی ہیں کہ الگ الگ ہیں. تو اس میں بتایا گیا یہ الگ الگ ہیں. تو جب الگ الگ ہیں تو سپریم کورٹ کی اس پہ پریسیڈنس ہے، ایک اس پہ فیصلہ آیا ہوا ہے کہ اس طرح نہیں ہو سکتا. یہ بات میں پہلے بڑی دفعہ کلیئر کر چکا ہوں، ایکسپلین کر چکا ہوں آپ لوگوں کے ساتھ کہ یہ قانونی طور پہ یہ چیز. اور دوسری بات یہ کہ ان کے لحاظ سے بھی غلط ہوا ملزموں کے کہ انہوں نے جب ضمانت کے لیے چیز پیش کرنی ہوتی ہے فائل، تو اس میں سارا کچھ لگانا ہوتا ہے. تو انہوں نے بھی اس میں وہ چیز مس کر دی کہ ذاکر جعفر اور عصمت آدم جی کو دوسرے جج صاحب نے ضمانت مسرت کی تھی، وہ اس کو نکال دی، اور اس پہ دوسرے جج صاحب نے ان کو ضمانت دے دی. تو اس پہ عدالت نے آج نوٹسز بھیج دیے ان سب کو، اور اب دوبارہ اگلی پیشی ہوگی، اور اس پیشی کے اندر دونوں کے دلائل سنیں گے، اور ہائی کورٹ پھر فیصلہ کرے گی اسی ٹائم
کہ ہاں جی بھائی ان کو واقعی ضمانت دینی چاہیے یا پھر یہ کیس کا جو فیصلہ ہوا ہے یہ ریورس ہوگا اور ان کو دوبارہ گرفتار کیا جائے گا، یا پھر وہ جو پہلے جج صاحب ہیں وہ اس کو سنیں گے، جو کہ عصمت آدم جی اور ذاکر جعفر کی جنہوں نے مسترد کی تھی. اور پھر تو یہ اگلی پیشی پہ سارے ان کو بلایا گیا ہے، سارے آئیں گے اور وہاں پہ پولیس بھی موجود ہوگی اگر ان کو گرفتار کرنا ہوتا کہ کر سکے. اور پھر اس کیس کا لیکن پھر وہی بات ہے، میں دوبارہ وہ سوچتا ہوں کہ نور مقدم کے والد جس کی بیٹی کے بارے میں بتایا انہوں نے کہ بیان جو انہوں نے لکھوایا کہ میں اس ٹائم قربانی کے لیے بکرا خرید رہا تھا جس ٹائم پولیس کا فون آیا کہ مجھے آ جاؤ بھائی آپ کے بیٹی کی شناخت کے لیے اور یہ معاملہ ہو گیا، تو وہ وہاں سے چھوڑ کے گئے. اور اس دن سے وہ جب بھاگے وہاں سے، اور ان کی کیفیت دیکھیں آپ ذرا امیجن کر لیں، کبھی تکلیف دل میں. اور وہ آج تک اس کیس کے لیے کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی سیشن کورٹ، کبھی ہائی کورٹ، کبھی ٹرائل کورٹ. آج ہائی کورٹ میں گئے، پھر دوبارہ پیشی ہوگی، پھر جائیں گے، پھر دیکھیں گے وہ پکڑے جاتے ہیں کہ نہیں پکڑے جاتے. پھر ظاہر جعفر کو سزا دلوانے کے لیے پھر ذاکر آدم جی یہ سارے. تو وہ ہم لوگ تو یہاں ویڈیو بنا لیں گے یا آپ دیکھ لیں گے، اصل ان اس باپ کی تکلیف دیکھیں جو ابھی عدالتوں کے چکر لگا رہے ہیں. تو اس لیے ہم عوام کی بھی خواہش ہوتی ہے ایسا، ویسے خواہش ہے، خواہش کرنے میں کوئی جرم تو نہیں نا کہ بھائی اسپیڈی ٹرائل ہو. اسی طریقے سے نور مقدم اور اس کے جو نور مقدم کے والد اور والدہ ہیں ان کی بھی یہی خواہش ہے کہ جلد سے جلد اس کیس کا فیصلہ ہو تاکہ انصاف ملے اور جلدی ملے، تاکہ ہم مایوس نہ ہوں اور ہماری پریشانی میں مزید اضافہ نہ ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. یہ ویڈیو صرف بیسکلی تو اس کا بیان تھا، سمجھنے والے خود سمجھ سکتے ہیں اس نے جو بیان دیا، اور وہ بیان انلیگل ہوتا ہے اس طریقے سے، اسی لیے وہ ویڈیو ڈیلیٹ ہو گئی. باقی اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنا فضل کرے. مجھے اجازت دیجیے کہ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ، تھینک یو سو مچ.